Assalamualaikum, dear students. पहले अपने पिछले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था स्विच को और मैंने आप लोगों को बताया था कि स्विच एक नेटवर्क हार्डवेयर है और ये इसके काम करने का मैकेनिज्म क्या होता है। तो आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे राउटर को। राउटर भी सिमिलरली एक नेटवर्क हार्डवेयर है और हम इसका यूज अपने नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर में कर रहे होते हैं। राउटर जिस तरह मैंने कहा था कि स्विच जो है वो OSI के लेयर 2 पे ऑपरेट होता है और इसी तरह राउटर जो है ये OSI की लेयर 3 पे यानी कि नेटवर्क लेयर जो है उस पे ऑपरेट होता है। ठीक है, अब थोड़ा सा ये है कि आप लोगों को राउटर और जो है स्विच के बीच थोड़ा सा फर्क पता होना चाहिए। असल में स्विच का जो एक बेसिक पर्पस है वो आपको एंड यूजर की कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता होता है। ठीक है, यानी कि मैंने आप लोगों को पिछले लेक्चर में बताया था कि अगर कोई स्विच मेरे पास लगा हुआ है मेरे नेटवर्क में तो इस पे आपके पास पोर्ट्स होते हैं, या तो वो 24 होते हैं, 8 पोर्ट्स का भी होता है, 24 का होता है, 48 का होता है, डिपेंड कर रहा होता है हर स्विच के अपने सर्किटरी को। तो हम सपोज करते हैं कि हमारे पास एक स्विच है और इसके 24 पोर्ट्स हैं। ठीक है, ईथरनेट पोर्ट्स जिसे हम कहते हैं या लैन पोर्ट्स कहते हैं। तो इसका जो बेसिक पर्पस है और मकसद है वो ये है कि स्विच हमें एंड यूजर कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है। एंड यूजर मीन कि इसके साथ हम कोई कंप्यूटर सिस्टम, ठीक है, कोई डेस्कटॉप लैपटॉप, कोई वेबकैम या प्रिंटर, ठीक है, या कोई भी इसी तरह का डिवाइस जो कि एंड यूजर के यूज कर रहा होता है वो लगाते होते हैं। ये स्विच का बेसिक पर्पस है, ये एंड यूजर कनेक्टिविटी आपको प्रोवाइड कर देता है। और दूसरी बात कि ये खुद जो है मैक एड्रेस टेबल के बेस पे डिसीजन ले रहा होता है कि इसने अपने फ्रेम्स जो है वो कहाँ पर फॉरवर्ड करने हैं और किस तरह फॉरवर्ड करने हैं, जो कि मैंने आप लोगों को पिछले लेक्चर में बताया था। अब राउटर भी एग्जैक्टली इसी तरह का एक हार्डवेयर डिवाइस है नेटवर्क का, और ये OSI की लेयर 3 पे ये ऑपरेट होता है। लेयर 3 को हम बेसिकली क्या कहते हैं? नेटवर्क लेयर। OSI की लेयर 3 का नाम है नेटवर्क लेयर। ठीक है, तो ये नेटवर्क लेयर पे ऑपरेट कर रहा होता है, वहां पर इसकी एग्जिस्टेंस है। स्विच जो है ये कंपेयर टू राउटर जो है ये कंपेयर टू स्विच एक बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट डिवाइस है। ये जो राउटिंग करता है या डेटा फॉरवर्डिंग करता है, पैकेट्स फॉरवर्डिंग करता है, ये राउटिंग टेबल के बेस पे कर रहा होता है। हर एक राउटर जो है वो एक राउटिंग टेबल मेंटेन कर रहा होता है। उस राउटिंग टेबल में क्या होता है कि उसने जो है राउट्स रखे हुए होते हैं, यानी कि हर नेटवर्क का एड्रेस जो है उसने अपने पास मेंटेन किया हुआ होता है। और उसके लिए उसने क्या होता है कि उस राउट के अगेंस्ट एक पोर्ट रखा होता है कि ये मेरे इस पोर्ट पे एग्जिस्ट कर रहा है या इस राउट पे एग्जिस्ट कर रहा है या इसी यानी कि साइट से ये इसके लिए ट्रैफिक बाहर जाएगी राउटर से। ठीक है, तो ये क्या करता होता है कि शॉर्टेस्ट पाथ जो होता है, जो ज्यादा एफिशिएंट पाथ होता है, वो सेलेक्ट करके उसी राउटिंग टेबल के बेस पे और ट्रैफिक को तो उस राउट पे फॉरवर्ड कर देता है। अब मैंने बताया कि स्विच जो है वो आपको एंड यूजर कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है, तो इसी तरह राउटर जो है वो क्या करता होता है कि वो डिफरेंट नेटवर्क्स को कनेक्ट कर रहा होता है। ठीक है ना, फॉर एग्जांपल मेरे पास ये मेरा नेटवर्क है जिसमें स्विचेस लगे हुए हैं और उन स्विचेस के ये स्विच है और इन स्विचेस के साथ मेरे
کیا ہے؟ اینڈ یوزرز لگے ہوئے ہیں، یہ کوئی کمپیوٹر سسٹمز ہے، ٹھیک ہے؟ دیکھیں میرے پاس یہ ایک اور سوئچ ہے اور اس کے ساتھ بھی یہ اینڈ یوزر جو ہے لگے ہوئے کنیکٹڈ ہے. یہ راؤٹر ہے ہمارا، اور اس راؤٹر کا کیا ہے کہ اس کے ساتھ ہم کنیکٹ کر دیتے ہیں اپنے انہی سوئچز کو. اب یہ جا کے یہ ہمارا، ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمارا کلاؤڈ ہے. کلاؤڈ مینس کہ یہ آئی ایس پی ہے، انٹرنیٹ سروس پرووائڈر. یہ راؤٹر جا کے ہمارا کنیکٹ ہوتا ہے آئی ایس پی کے ساتھ، اور اسی آئی ایس پی کے ساتھ پھر آگے اور نیٹورک کنیکٹ ہوتے ہیں جن کے اپنے راؤٹرز ہوتے ہیں اور ان کے اپنے اینڈ یوزر ہوتے ہیں یہ کنیکٹڈ، ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ایک لین نیٹورک ہے جو کہ ہمارا لین نیٹورک ہے. یہ پھر کسی اور کمپنی کا ہے، یہ کمپنی اے ہے اور یہ کمپنی بی ہے، ٹھیک ہے. آئی ایس پی جو ہے وہ ہمیں کنیکٹیوٹی پرووائڈ کر دیتا ہے انہی مختلف جو کمپنی سے ان کی کنیکٹیوٹی آئی ایس پی کے ساتھ ہوتی ہے. تو میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ راؤٹر کیا کرتا ہے. راؤٹر ڈفرینٹ لینز کو ملا کے ایک بڑا نیٹورک بنا دیتا ہے، ٹھیک ہے. راؤٹر ڈفرینٹ لینز کو، ڈفرینٹ چھوٹے نیٹورکس کو ملا کے ایک بہت بڑا نیٹورک بنا دیتے ہیں. اس کا اگر میں آپ لوگوں کو ایگزامپل دوں تو انٹرنیٹ جو ہے اسے ہم ورلڈ وائڈ ویب کہتے ہیں. یہ ایک بہت بڑا نیٹورک ہے اور یہ چھوٹے چھوٹے لین نیٹورک سے بنا ہے. یعنی کہ اگر کسی کمپنی کا کوئی اپنا نیٹورک ہے، اسی کمپنی کے اندر وہ لین ہے، وہ وایا راؤٹر جو ہے وہ انٹرنیٹ کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے. اسی طرح کوئی کمپنی بھی ہے، اس کا اپنا لین ہے، ان کا اپنا ایک راؤٹر ہے، وہ لین اس راؤٹر کے ساتھ کنیکٹ ہو کے باہر کی دنیا کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے، اور یوں یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. اور اسی طرح انہی لینز کو ملا کے ہمارا انٹرنیٹ جو ہے بنا ہے، ٹھیک ہے. تو مقصد یہ ہے کہنے کا کہ راؤٹر ہمیں جو ہے مختلف لینز کو اکٹھا کر کے اور ایک جائگنٹک، ایک بہت لارج سکیل نیٹورک بنا کے دے دیتا ہے. اور اس کا ایگزامپل میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا کہ انٹرنیٹ ہے. تو یہ راؤٹر کا کام ہے، اور جو سوئچ ہے وہ کیا کرتا ہے کہ وہ اینڈ یوزرز کو ملا کے ایک لین کو بنا دیتا ہے، ٹھیک ہے. یعنی کہ اینڈ یوزرز کو ایک ساتھ کنیکٹ کر کے ایک سوئچ پہ کچھ یعنی کہ اینڈ یوزر کنیکٹ ہوں گے دوسرے سوئچ پہ، جس طرح یہاں میں بتا رہا ہوں اس سوئچ پہ کوئی اور اینڈ یوزر جو ہے وہ کنیکٹ ہوگی. اس طرح بہت سارے سوئچز ہوتے ہیں ایک آرگنائزیشن میں. تو کیا ہوتا ہے کہ یہ سوئچز آ کے اور انہی اینڈ یوزرز کو، اینڈ ڈیوائسز کو وہ کنیکٹ کر دیتے ہیں اور ایک لین نیٹورک بنا دیتے ہیں. لین مینس کے لوکل ایریا نیٹورک، ٹھیک ہے. اور وہی لین پھر اس راؤٹر کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے، اور یہ راؤٹر جا کے آئی ایس پی اور آئی ایس پی اس طرح ڈفرینٹ لینز کو کنیکٹ کر دیتا ہے، اور اسی طرح یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے اور ہمیں ایک لارج اسکیل نیٹورک مل جاتا ہے. تو یہ راؤٹر تھا، اور یہ جو ایک ہارڈ ویئر ڈیوائس ہے لیئر 3 پہ آپریٹ ہوتا ہے، میں نے بتا دیا آپ لوگوں کو. اور یہ اس کے اسپیسیفیکیشنز ہے اور اس کا مطلب کس طرح کنیکٹیوٹی یہ دیتا ہے آپ لوگوں کو. تو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ پھر میں اگلے لیکچر میں ملتا ہوں آپ لوگوں کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.